अरीब को अम्मी ने जब मोमानी की गोद में डाला तो मैं बहुत रोई। आखिर को मेरा छोटा भाई था, मेरा प्यारा मुन्ना। मैं भला कैसे किसी और को देने देती। अम्मी खुद भी बहुत रोई, मगर फिर भी ना जाने क्यों अरीब को मोमानी को दे रही थी। ये सब बातें इस उम्र में मेरे लिए समझ से बाहर थी। मगर फिर ये हुआ कि अब अरीब मामू के घर रहने लगा। वो बड़ा हुआ तो मामू को अब्बू और मोमानी को अम्मी बोलने लगा। अम्मी को पुप्पो कहता। मुझे बहुत बुरा लगता, मगर अम्मी ने जिस दिन अरीब को मोमानी को दिया उसी दिन मुझे और ज़ेब को कह दिया कि वो अब उनका बेटा है, हमारा बस कज़न है। अब्बू उस दिन के बाद घर में कम ही नज़र आते। अम्मी से भी बहुत कम ज़रूरत की बात करते। अम्मी छुप कर रोती। वक्त के साथ साथ ज़ेब तो शायद सब भूल गया था, मगर मुझे सब याद था। वैसे भी ज़ेब 2 साल का था जब अम्मी ने अरीब को मामू को दिया था, मगर मैं तो 6 साल की थी। मैं कैसे भूलती। हम में से किसी ने अरीब को कभी नहीं बताया। जब अरीब हमारे घर आता तो अम्मी उसके लिए ढेर सारे खाने पकाती थी। वो सारा दिन उसके साथ लगी रहती। अब्बू भी उस दिन घर पर रहते, बार बार नज़र भर कर अरीब को देखते रहते। अब्बू जब भी कोई चीज़ लाते तो 3 लाते। मैं हमेशा सोचती शायद कभी मामू मोमानी अरीब को बता दें अम्मी अब्बू उसके असल अम्मी अब्बू हैं और वो मेरा भाई है। मगर हर बार वो आता तो मायूसी सी होती। वक्त गुजरा, मैंने मैट्रिक के बाद प्री मेडिकल बहुत अच्छे नंबरों से पास किया। फिर बस नसीब में था कि मैंने मेडिकल कॉलेज का टेस्ट दिया और दूसरी लिस्ट में मेरा नाम आ गया। अम्मी अब्बू का खुशी से बुरा हाल था। पहली मिठाई का डब्बा लेकर मामू के घर गए, मगर न जाने क्यों मैं काफ़ी अरसे से ये महसूस कर रही थी कि कुछ सालों से मामू मोमानी का रवैया हमारे साथ बहुत सर्द हो गया था। वो अरीब को भी अब स्कूल की छुट्टियों में हमारे घर रहने नहीं भेजते थे, जबकि अरीब और ज़ेब की खूब बनती थी। वो अरीब को हमसे दूर रखते थे। ज़ेब ने इंटर के बाद आर्मी ज्वाइन कर ली और ट्रेनिंग पर चला गया। मेरा भी आखिरी साल के इम्तिहान होने वाले थे। अब मैं थी और मेरी पढ़ाई। अरीब इन दिनों मैट्रिक का इम्तिहान दे रहा था। अम्मी इन दिनों खूब लंबी नमाज़ें पढ़ती थी। अब तो हर वक्त रोती रहती। मैं जानती थी वो अरीब को बहुत चाहती थी, हर लम्हा याद करती थी। औलाद भी भला भुलाने वाली शय है, और जो औलाद दूर हो और उसकी याद माँ बाप को ज़्यादा तड़पाए रखती है। मैंने अम्मी से कई बार पूछा, मगर वो बात टाल गई। मेरा दिल घबराने लगा था। मैंने एक दिन अम्मी को कहा कि अरीब कब हमारे पास आएगा, जिस पे अम्मी शौक में आ गई। उन्हें पता नहीं क्यों हैरत थी कि मुझे याद था, या मैं इतनी लाइल्म भी ना थी। मैं इनके गम को जैसे जानती ना थी, या उन्हें रातों को उठ कर रोते ना देखा था, या अरीब की याद में तड़पते ना देखा था। इस रात अब्बू बाहर गए तो अम्मी मुझे लेकर बैठ गई। बहुत देर खामोश रहीं, जैसे सोच रही थी बताऊं या नहीं। मगर जब मैंने अम्मी को तसल्ली दी कि ये बात हम दोनों के दरमियान रहेगी, तो अम्मी ने बताना शुरू किया। तुम्हारे अब्बू से मेरी शादी हुई तो मैं मानो मेरी ज़िंदगी संवर गई। तुम्हारे अब्बू जैसे बड़े ज़र्फ के आदमी बहुत कम होते हैं दुनिया में। उन्होंने शुरू दिन से मेरा बहुत ख्याल रखा, कभी कोई रोक टोक ना की। तुम्हारी पैदाइश पर मैंने देखा कि कोई मर्द बेटी के पैदाइश पर कितना खुश हो सकता है। बेटे की आरज़ू तो हर इंसान के दिल में कहीं ना कहीं होती ही है, मगर देखो
اللہ کو تمہارے ابو کو یہ ادا ایسی اچھی لگی کہ زیب ہماری زندگی میں آ گیا۔ ہماری تو زندگی مکمل ہو گئی، مگر کاش میں وہ فیصلہ نہ کرتی۔ امی اب پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھیں۔ میں نے تمہارے ابو کے ساتھ بہت برا کیا، مگر سب سے برا میں نے اپنے ساتھ کیا۔ تمہارے ماموں ممانی کو شادی کو 5 سال ہو گئے تھے، مگر ان کی اولاد نہ تھی۔ میرا اکلوتا بڑا بھائی تھا، اس کا غم مجھے کھاتا رہتا۔ جب زیب ہوا تو بھائی نے کہا کہ ثریا اسے میری جھولی میں ڈال دو۔ میں ہسپتال کے بیڈ پر تھی، میں کانپ کر رہ گئی۔ اولاد بھی بھلا یوں دینے کی چیز ہے؟ میں نے بڑی مشکلوں سے بھائی کو سمجھایا کہ پہلا بیٹا ہے، ہماری زندگی کی نعمت ہے، خوشی ہے۔ بھائی مجھ سے ناراض ہو گئے، 2 سال بات نہ کی، مگر جب اریب ہوا تو وہ ملنے آئے۔ میں بھائی سے لپٹ کر رونے لگی۔ بھابھی بھائی اریب کے لیے ڈھیر سارا سامان لے کر آئے تھے، مگر جب بھائی نے مجھ سے کہا کہ یہ اریب کو بھابھی کی گود میں دے دو تو میں ایک بار پھر تڑپ کر رہ گئی۔ خون سے سینچی اولاد تھی، کیسے جگر کے ٹکڑے کو دور کر دیتی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ دیے، میں منع نہ کر پائی اس پر۔ تمہارے ابو بھی آ گئے، میں تمہارے ابو کو راضی کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ مان ہی نہ رہے تھے، کہتے رہے ماں باپ کی جتنی بھی اولادیں ہوں سب ایک سمان ہوتی ہیں، ان کے وجود کا ٹکڑا ہوتی ہیں۔ یہ بچہ ہمارے جسم کا ادھیڑ زخم ہے، بن جائے گا ثریا، جس سے ہر دم خون رسے گا، آگے تمہاری مرضی۔ وہ یہ کہتے آنسو چھپاتے باہر نکل گئے۔ پھر چند دن بعد بھائی بھابھی اسے لے گئے اور ہم دونوں ہر رات اس کی یاد میں تڑپتے ہیں۔ تمہارے ابو تب سے مجھ سے خفا ہیں۔ میں نے بہت بار سوچا کہ اریب کو واپس لے لوں یا سب بتا دوں۔ میری ممتا اس کے بغیر کتنی ادھوری ہے، اسے بتاؤں، مگر میرے بھائی کا چہرہ سامنے آ جاتا تھا، میرا میکا ختم ہو جاتا۔ مگر میں سوچتی کہ شاید انہیں خود کبھی احساس ہو جائے، اور ویسے بھی اریب اب دن تو سب جان ہی جائے گا۔ مگر بھائی بھابھی نے اسے ہم سے دور کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے حد درجہ ظلم اور گناہ کیا کہ ولدیت بھی اپنے نام لکھوا دی تاکہ اسے کبھی پتہ نہ چل سکے۔ اسے ہم سب اس قدر بدگمان کر دیا کہ وہ اب ہمارے گھر بھی آنا نہیں چاہتا۔ وہ زاروں قطار رو رہی تھی۔ پھر میں نے دیکھا دروازے سے داخل ہوتے ابو کی آنکھیں بھی سرخ تھیں، وہ یقیناً سب سن چکے تھے۔ میرے ماں باپ اس اولاد کے غم میں تڑپ رہے تھے جو انہوں نے جذبات اور کسی اور کو دے دی، اور اب ظرف کی وجہ سے واپس نہ لے سکتے ہیں۔ قصوروار کون تھا؟ میری ماں، جس نے میکا بچانے اور بھائی کی بے اولادی کے دکھ کو دیکھ کر اولاد قربان کر دی، خود ہر روز مرتی ہے؟ یا میرا باپ، جس نے یہ سب ہونے دیا صرف میری ماں کی محبت میں، اس کی کہی بات کا مان رکھنے کو؟ یا میرے ماموں ممانی، جنہوں نے بے اولادی کاٹ کر اپنی ہی بہن کی اولاد چھین لی تھی؟ کون صحیح تھا، کون غلط؟ کسی بے اولاد کی گود بھر دینا کتنی نیکی کا کام ہے، مگر یوں اپنی زندگی میں روزے حشر اٹھا کر میں نہیں جانتی کہ اب اریب ہمارے گھر آئے گا یا نہیں، کبھی وہ جان پائے گا یا نہیں، مگر ایک امید ہے کہ شاید وہ ایک دن لوٹ آئے، خون کی کشش اسے ہم تک لے آئے۔